बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी इस्लामियत इंस्ट्रक्टर और आज का लेक्चर नंबर 3 जो है इस्लामियात लाजमी कोड 416 में हम सूरतुल फुरकान की आखिरी रुकू का मुताला कर रहे थे और कोशिश तो बहुत की मैंने कि पिछले लेक्चर के अंदर वो कवर हो जाए, लेकिन लेक्चर जो है वो काफ़ी लेंथी हो गया बिकॉज़ मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको इसी के अंदर जो है मुश्किल अल्फाज के मानी भी याद हो जाए। तो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि ये मेरी कोशिश कामयाब हो जाएगी और आप अच्छी तरह से लेक्चर पूरा सुनते होंगे और इसको साथ साथ रिपीट भी ज़रूर किया करें। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो है हमने आयत नंबर 70 का तर्जमा करना है, इल्ला मन ताबा, और इंशाल्लाह इसके भी साथ साथ मैं आपको मीनिंग्स बता रही हूँ और आप साथ साथ याद करते जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्ला मन ताबा, और वो जिसने तोबा की, ताबा का मानी है तोबा की, व अमना और ईमान लाया, अमना का मानी है ईमान लाया, व आमिला और अमल किया, अमलन सालिहा और नेक अमल किया, और वो जिसने तोबा की, ईमान लाया और नेक अमल किया, फ़उलाइका वही लोग हैं, युबद्दिलुल्लाहु जिनके अल्लाह ताला बदल देगा, युबद्दिलु उनके बदल देगा अल्लाह ताला सय्यातिहिम उनके गुनाहों को, हसनात कि नेकियों के साथ, हसनात नेकियों को कहते हैं, सय्यात गुनाहों को कहते हैं। और ये उन नेक लोगों की निशानियां बताई जा रही हैं जो अल्लाह से तौबा करते हैं, ईमान लाते हैं और नेक अमल करना शुरू कर देते हैं। रमज़ान मुबारक का महीना है, बहुत ही खूबसूरत माह कि जिसके अंदर अगर हम अपने गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा कर लें, आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाक आलूद हो जाए उसकी नाक, यानी वो बर्बाद हो जाए, ज़लील व रुस्वा हो जाए, कि जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया लेकिन अपनी बख्शिश ना करवा सका। तो ये एक बेहतरीन रास्ता है, बेहतरीन वक्त है कि आप तौबा करें, ईमान लाएं, नेक अमाल करें और फिर देखें कि अल्लाह ताला ने जो वादा फरमाया कि मैं उन लोगों के बदल दूंगा उनके गुनाहों को नेकियों में, तो इंशाअल्लाह फिर देखें वकान अल्लाह गफूर रहीमा कि बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला है। वमन ताबा, और जिसने तौबा की, वो आमिला सालिहन, ये फिर वही अल्लाह ताला की तरफ से एक और खुशखबरी कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने तौबा की, नेक अमाल किए, फ़इन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, अल्लाह ताला दर हकीकत उसकी तरफ लौटा, उसकी तरफ लौटता है। अल्लाह ताला उसकी तौबा जो है ख़ुद अपनी तरफ उसको रुजू करवाता है कि आए मेरे बंदे आ, मेरे पास तौबा कर। और जब अल्लाह ताला किसी बंदे की तौबा को कबूल कर लेता है, उसको नेक अमाल करने की अल्लाह ताला ख़ुद ताकत अता फरमाता है। तो यतूबु कि वो ख़ुद उसको तौबा करने की तौफीक देता है, इल्लल्लाहि कि अल्लाह ताला की तरफ आए, मताबा तौबा करता हुआ लौटे। मताबा का मानी लौटना भी हो सकता है, ठीक है, या लौटाता है या लौटता है, इसका मानी ये भी हो सकता है। वल्लदीना, और वो लोग, ला यशहदूना, फरमाया कि वो लोग जो नहीं शहादत देते, ये गवाही देते, ज़ूरा किसी बातिल को शरीक नहीं होते, व इदा मर्रू बिल्लग़वी, और जब उनको किसी बुरे काम की तरफ, किसी बेहुदा चीज़ की तरफ उनको दावत दी जाती है, मर्रू तो वो गुज़र जाते हैं, ठीक है, मर्रा का मानी होता है गुज़रना, मर्रू गुज़र जाते हैं, किरामन बड़े वक़ार के साथ, यानी ये वो लोग हैं जिनको बुलाया जाता है बुराई की तरफ या किसी शरीक किसी चीज़ में ठहराने के लिए कि आओ ये हमारे बुतों की पूजा करो, तो वो ये उन ईमान वालों की सिफ़ात बयान की जा रही हैं जब हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा को जो मुशरिकीन होते थे, मुनाफिकीन होते थे, वो बुलाते थे कि आओ हमारे पास और आके हमारे साथ हमारे बुतों की पूजा करो, तो वो उसमें शरीक नहीं होते और वो गुज़र जाते थे। जब उनको बुलाया जाता है बुराई की तरफ तो वो बड़े वक़ार से गुज़र जाते हैं। वल्लदीना, और यही वो लोग हैं, इदा जब ज़ुकिरू कि जब इनके सामने ज़िक्र किया जाता है, बी आयाति रब्बिहिम इनके रब की आयात का, और जब इनके साथ ज़िक्र किया जाता है या इनके सामने पढ़ी जाती हैं इनके रब की आयात, लम यखिरु अलैहा सुम्मुम व उम्मियान, वो कहते हैं कि जब इनके सामने याद कराई जाती हैं तो इन पर बहरे और अंधे बनकर नहीं रहते, बल्कि वल्लदीना वो लोग कहते हैं, ये वो लोग की सिफ़ात बयान की जाती हैं कि जब उनके सामने कुरान पाक की तिलावत की जाती थी वो तो गूंगों बहरों की तरह बैठे नहीं रहते थे, बल्कि वो कहते थे रब्बना हबलना, कि हमारे रब, मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियतिना कुर्रता आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, तो वो दुआ किया करते थे कि ए हमारे रब, हमको हमारी बीवी और औलाद की जानिब से ठंडक अता फरमा और हमें परहेज़गारों का सरबरा बना। ये हबलना का मानी होता है नवाज दे, ठीक है, मिन अज़वाजिना हमारी बीवियों में से, व ज़ुर्रियतिना और हमारी औलाद में से, कुर्रता आयुनिन
کہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے ان کو، وجعلنا اور ہمیں بنا دے للمتقین اماما، ہمیں متقین پرہیزگاروں کا سربراہ بنا دے۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو جب بلایا جاتا تھا شیطانوں کی طرف تو وہ نہیں جاتے، اور جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو آج کل آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے، آنکھوں میں آنسو نہیں آتے، ان کے دل نہیں موم ہوتے، کیوں؟ کیونکہ ہمارے دل جو ہیں ایمان سے خالی ہوتے جا رہے ہیں۔ تو وہ گنگ و بہروں کی طرح نہیں سنتے تھے، بلکہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے رب ہماری بیویوں کو، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ اولئک یجزون، یہ وہ لوگ ہیں، اولئک وہی لوگ ہیں، یجزون کہ جن کا صلہ ہے، یعنی جن کو انعام ملے گا، غرفتہ بما صبروا، ان کو ثابت قدمی کے بالا خانے ملیں گے، یعنی صبروا جو انہوں نے صبر کیا اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ان کو بلند مقام عطا فرمائیں گے۔ وَيَلْقُونَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، اور ان کا خیر مقدم تحیّ و سلام کے ساتھ کیا جائے گا، یعنی جنت کی ایک بہت بڑی بشارت دی گئی کہ جو ان کے یعنی جنت میں ان کو بلند و بالا مقام دیے جائیں گے، اور نہ صرف بلند و بالا مقام بلکہ ان کی جب ان کو اندر خیر مقدم کیا جائے گا، جب ان سے یلقونا ملاقات کو کہا جاتا ہے، اور جب ان سے ملاقات ہوگی تو وہ ان کا خیر مقدم جو ہے وہ تحیّ و سلام کے ساتھ کیا جائے گا، یعنی درود و سلام پڑھتے ہوئے اور صلاۃ و سلام کے ساتھ ان کو اندر یعنی جنت میں ان کی جو ہے پیش قدمی ہوگی۔ خالدین فیہا، پھر وہ اس جنت کے اندر ہمیشہ رہیں گے۔ حسنت مستقر و مقامہ، جیسے اللہ تعالیٰ نے پہلے یہاں پر فرمایا کہ وہ ایک برا ٹھکانہ ہے، جہنم کے بارے میں فرمایا، اور ایک برا مقام ہے، یہاں پر اللہ نے فرمایا کہ یہ خوب اچھا مقام ہے، مستقرن، اور ٹھکانہ بھی اور مقام بھی، یعنی جنت خوب ہوگا وہ مستقر اور مقام۔ اور آخری آیت میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ قل ما یعباء، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، یہ والی جو آیت ہے اب ان لوگوں کے لیے ہے کہ جن کا ذکر جو ہے عبادت کرنے والوں کے بعد ہوا، یعنی وہ لوگ، اب اللہ تعالیٰ جن کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ بکم ربی لولا دعاءکم، کہ یعباء کا معنی ہے قدر نہیں کرے گا، یا اللہ تعالیٰ پرواہ نہیں کرتا بکم ربی کہ میرا رب تمہاری، لولا دعاءکم جب تمہیں اس نے دعوت دی یعنی دین کی طرف بلایا، فقد کذبتم پھر اگر تم نے جھٹلایا، فسوف یکون لزاما تو پھر عنقریب وہ چیز تم پر لازم کر دی جائے گی، یعنی پھر ہمیشہ رہنے والے عذاب میں تمہیں داخل کر دیا جائے گا۔ تو یہاں پر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو ان لوگوں کی قدر نہیں ہے جو عبادت نہیں کرتے، جو دین کی طرف نہیں آتے، ان کو جب بلایا جاتا ہے نمازوں کی طرف، قرآن کی طرف، اسلام کی طرف، تو وہ اس چیز کو جھٹلاتے ہیں، وہ دین کو جھٹلاتے ہیں، قرآن کو جھٹلانے والے ہوتے ہیں، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے والے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے ان لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی ان کی قدر نہیں ہے، اگر وہ دین کی طرف بلائے گئے اور وہ نہیں آتے تو پھر ان کے لیے وہ چیز کو لازم کر دیا جائے گا، وہ ہمیشہ عذاب ان پر رہے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ العزیز اس کے ساتھ آج کا لیکچر ختم کرتے ہیں، اور سورۃ الحجرات کا لیکچر جو ہے لیکچر نمبر 4 اور 5 کے اندر انشاءاللہ میں مکمل کوشش کروں گی کہ یہ کمپلیٹ ہو جائے۔ اور اگر آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا تو لائک ضرور کر دیا کریں، اس سے ایک حوصلہ ہوتا ہے کہ ہاں جی بچوں کو لیکچر پسند آ رہا ہے، اور کمنٹ کر کے بھی ضرور بتایا کریں۔ میں نے دیکھا کہ پریویس ویڈیو جو ہے 83 87 تک بچوں نے اس کو سنا، لیکن بہت کم لائکس تھے اور بہت کم بچوں نے کمنٹ کر کے جو اپنا فیڈ بیک دیا، تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ آپ لوگوں کو ویڈیوز پسند آ رہی ہیں یا نہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔